बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले तो यूरोप, स्पेन और इंग्लैंड के बारे में बात करेंगे। क्या नई अपडेट्स हैं वैक्सीन के बारे में, ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस के बारे में, ये तमाम बातें जो हैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। उसके बाद इंग्लैंड की तरफ से कोशिशें तेज़ की गई हैं इलीगल इमिग्रेंट्स के बारे में, उस पर बात करेंगे। स्पेन हुकूमत का अमदादों के लिए अहम ऐलान, उस पर बात करेंगे। आखिर में बात करेंगे स्पेन नेशनैलिटी और रिश्तेदारों को बुलवाना। इस पर काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के कमेंट्स हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। सबसे पहले तो यूरोप, स्पेन और इस वक्त जो इंग्लैंड की सिचुएशन है उस पर बात करते हैं। स्पेन में अल्लाह ताला का शुक्र है कि जो इन्फेक्शन रेट है नया आने वाला वो काफ़ी ज़्यादा कम हो रहा है। लेकिन यहाँ पे ये बात काबिल ज़िक्र है कि नए आने वालों से मुराद वो इन्फेक्शन रेट जो उनको पहले कभी नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे ऐसे भी केसेस हैं जिनको पहले कोरोना हुआ था लेकिन वो दोबारा अफेक्टेड हो रहे हैं, जिसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि उन्होंने वैक्सीनेट अपने आप को नहीं करवाया। जैसे आपको 6 महीने गुजर जाते हैं और आपको कभी कोरोना हुआ था तो आपको लाजमी तौर पे अपनी जो है वैक्सीनेशन करवा लेनी चाहिए। इसके साथ साथ आपको बताता चलूँ कि स्पेन में सबसे ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन इस वक्त जो है वो नौजवानों के लिए है। 30 साल से कम उम्र के लोग बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हो रहे हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि वो केयर नहीं करते, वो हिफाजती इकदाम जो उठाने चाहिए कोरोना के अगेंस्ट वो नहीं उठाते, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है और बहुत बड़ी तादाद में यंग लोग जो हैं अफेक्ट हो रहे हैं। यहाँ पे आपके लिए ये एक अच्छी खबर है कि स्पेन यूरोप में, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था, कि हाईएस्ट कंट्री बन चुका है जिसने अपने शहरियों को सबसे ज़्यादा वैक्सीनेट किया है। लेकिन हुकूमत ने ऐलान किया है, जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उसने स्पेशल ऐलान किया है कि आने वाले वक्त में मज़ीद इसकी स्पीड बढ़ाई जाएगी, क्योंकि वैक्सीनेशन की सप्लाई की बीच में कुछ रुकावट आई थी जिसकी वजह से सुस्त रोई का शिकार था। सीता जो था वो बहुत लंबा देना शुरू कर दिया था, लेकिन अब दोबारा नई सप्लाई आ चुकी है। अब उन्होंने दोबारा मुख्तलिफ शहरों में संडे वाले दिन भी वैक्सीनेट करना शुरू कर दिया है। यही वजह है कि संडे वाले दिन बड़ी तादाद में लोगों को अपॉइंटमेंट मिल रही है, क्योंकि उस दिन उनकी वैसे भी छुट्टी होती है। तो उनको ये कहा जा रहा है कि वो छुट्टी वाले दिन यानी कि संडे लाजमी तौर पे वैक्सीनेट करवाएं। अब आने वाले वक्त में नई डेवलपमेंट आ सकती है और उम्मीद है कि इन्फेक्शन रेट जो है वो नीचे से नीचे जाएगा इंशाल्लाह। अब यूरोप की ओवरऑल कंडीशन भी कंट्रोल में है, लेकिन यहाँ पे इंग्लैंड की अगर बात करें तो इंग्लैंड में काफ़ी सिचुएशन क्रिटिकल होती हुई नज़र आ रही है। लेकिन हुकूमत उस तरह से इकदामात नहीं कर रही, बल्कि हुकूमत ने कुछ ऐसे इकदामात किए हैं जिसको हेल्थ डिपार्टमेंट के आला अहदेदारों की तरफ से, या जो नज़र रखे हुए हैं कोरोना के इस वक्त फैलाव पे, उनकी तरफ से भी तनकीद का सामना है। फॉर एग्ज़ाम्पल, उनकी तरफ से ये अलाउ करना कि मास्क ना पहने, बेशक आप बाहर हैं या किसी जगह पे भी अंदर हैं तो आपको मास्क पहनने की पाबंदी नहीं है। इस वजह से भी काफ़ी ज़्यादा इंग्लैंड में हालात कंट्रोल से बाहर होते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे वायरस जो ख़ास तौर पे डेल्टा वायरस है बहुत तेज़ी के साथ फैल रहा है। दूसरी तरफ इंग्लैंड ने इंडिया को भी रेड लिस्ट से निकाल दिया और वहाँ से बहुत तेज़ी के साथ लोगों की आमद शुरू हो चुकी है, जिसकी वजह से मज़ीद हालात ख़राब होने का ख़तरा है। यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ कि पाकिस्तान की तरफ से भी कोशिशें तेज़ की जा रही हैं और बरतानवी हुकूमत के साथ रवाबत बढ़ाई जा रहे हैं और उनसे पूछ की जा रही है कि पाकिस्तान को अभी तक रेड लिस्ट से क्यों नहीं निकाला गया। आने वाले चंद दिनों में जो है बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है पाकिस्तान से रिलेटेड, जैसा कि प्राइम मिनिस्टर जो बरतानिया के, उन्होंने कहा था कि वो पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने के लिए रिव्यू कर रहे हैं और करवा रहे हैं। तो दोस्तों ओवरऑल तो इस खित्ते की कंडीशन बेहतर है सिवाय इंग्लैंड के, लेकिन इंग्लैंड में वैक्सीनेशन ज़्यादा लोगों को होने की वजह से इंग्लैंड हुकूमत इतनी ज़्यादा परेशान नहीं है जितनी कि उनकी इफेक्टेड रेशो है लोगों की बीमार होने की। अब बात करते हैं इंग्लैंड की तरफ से क्वेश्चन तेज करने के बारे में। इंग्लैंड ने इलीगल इमिग्रेंट्स की आमद जो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, इंग्लिश चैनल के ज़रिए उनको कम करने के लिए और उनके लिए नए इकदाम करने के लिए अपनी कोशिशें तेज़ कर दी हैं। आपको बताता चलूँ कि जब से ब्रेक्सिट हुआ है उस वक़्त से जो इंग्लिश चैनल को अबूर करने वाले लोग हैं,
انگلش چینل سے مراد جو لوگ کشتیوں کے ذریعے یورپ سے انگلینڈ جاتے ہیں انلیگل طور پہ، فرانس سے، بیلجیم سے، ہالینڈ سے، وہاں سے کشتیوں پہ بیٹھتے ہیں اور چھوٹی کشتیاں ہوتی ہیں اور وہاں سے انگلینڈ کا سفر کرتے ہیں۔ تو اس کو روکنے کے لیے انگلینڈ کی حکومت نے کافی زیادہ تیزی کرنا شروع کیا اور نئے اقدامات کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ فرانس کے ساتھ معاہدہ کیا ہے 54 ملین پاؤنڈ کا، جو ادائیگی کرے گا تاکہ فرانس اپنی بارڈر فورس کو مزید بڑھائے اور ان کو روکے۔ لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ تمام انگلینڈ کے اقدامات جو ہیں وہ زیرو ہیں، کیونکہ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ 2020 میں ٹوٹل پورے سال میں جتنے امیگرینٹس آئے تھے، ابھی ہاف ایئر ہوا ہے 2021 کا، ابھی اتنی تعداد پوری ہو چکی ہے۔ جو امیگرینٹس ہیں ان کی یہی کوشش ہے کہ وہ یورپ سے ایز سون ایز ارلی انگلینڈ میں انٹر ہوں، اور وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ ان کو کوئی نہ کوئی اسٹیٹس ملے اور کچھ نہ کچھ ان کے لیے بہتری ہو۔ لیکن فی الحال ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ فی الحال سچویشن جو ہے وہ کافی زیادہ کریٹیکل ہے۔ آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئے، لیکن فی الحال انگلینڈ کی حکومت نے نئے اقدامات کیے ہیں اور کوششیں تیز کرتے ہوئے ان کے لیے سزائیں بھی اعلان کی ہیں کہ اگر کوئی انلیگل امیگرینٹ یو کے بارڈرز میں انٹر ہوتا ہے تو ان کو 14 سال تک سزا جو ہے ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انسانی سمگلرز جو کہ ان کو استعمال کرتے ہیں اور اچھی خاصی اماؤنٹ لیتے ہیں انگلینڈ بھیجنے کے لیے کشتیوں کے ذریعے، ان کی بھی نشاندہی پہ اور ان کو پکڑنے کے لیے نئی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں اور ان کی سزائیں بھی بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہیں اور ان کو جرمانے کیے جائیں گے۔ اس وجہ سے آنے والے وقت میں یو کے کی یہی کوشش ہے کہ وہ ایز سون ایز ارلی ان امیگرینٹس کی آمد کو روک سکے یا کم از کم بہت ہی کم کر سکے۔ اب بات کرتے ہیں اسپین حکومت کی طرف سے امدادوں کا نیا اعلان۔ امدادوں کا نیا اعلان سے مراد یہ ہے کہ جتنی اب تک امدادیں مل رہی ہیں اسپین کی عوام کو، جنہوں نے اپلائی کی ہوئی ہیں وہ ویٹنگ میں ہیں، یا جو لے رہے ہیں وہ جنہوں نے پچھلے سال انگریسو منیمم ویتال لیا تھا اور ابھی تک مل رہا ہے ان کو، ان تمام کے لیے اعلان کیا گیا ہے کہ 2022 کے آخر تک یہ امدادیں جو ہیں وہ دی جائیں گی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ کرونا کے اثرات جو ہیں وہ اکنومیکلی 2022 تک اس طرح سے بہتر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے جس طرح سے امید کی جا رہی تھی، کیونکہ کرونا کی نئی سے نئی لہر جو ہے وہ اٹیک کر رہی ہے۔ یہ یاد رہے کہ اسپین میں اس وقت 5ویں لہر جو ہے وہ گزر رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسپین بہت تیزی کے ساتھ اپنے شہریوں کو ویکسینیٹ کر رہا ہے تاکہ آنے والی لہروں سے بچا جا سکے۔ اب آنے والے وقت میں اگر نئی کی قسم آتی ہے کرونا کی، تو وہ مزید زیادہ جو ہے وہ پریشانی اور اکنومیکلی جو ہے وہ برے اثرات چھوڑے گی ملک پہ۔ یہی وجہ ہے کہ حکومت نے اس وقت تک امدادیں بند کرنے کا اعلان نہیں کرنا جب تک حالات بالکل معمول پہ نہیں آ جاتے۔ جن لوگوں نے انگریسو منیمم ویتال اپلائی کی ہے، آ رہی ہے، ان کو یہ خوشخبری ہے کہ 2022 کے آخر تک انگریسو منیمم ویتال یا کوئی بھی جو وہ امداد لے رہے ہیں وہ بڑھ سکتی ہے، لیکن رینیو کرنا آپ نے ہر سال آپ پہ لازم ہے۔ اب 2021 کے اگر آپ نے رینیو کروا کے لے لی ہے تو اب 2022 میں آپ نے دوبارہ رینیو کروانی ہے تاکہ آپ نئے سرے سے وہ امداد اپلائی کرنے کے بعد لے سکیں۔ اب بات کرتے ہیں اسپین نیشنلٹی اور رشتہ داروں کو بلوانا۔ بہت سارے کمنٹ آتے ہیں اس کے بارے میں کہ ہم رشتہ داروں کو بلوانا چاہتے ہیں، اسپین نیشنلٹی مل چکی ہے۔ یہ آپ کے لیے میں بتاتا چلوں کہ جو اس وقت سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ بھائی بہن یا اس طرح کے اور رشتہ دار کو اگر آپ بلاتے ہیں، یہاں سے افیرتا بھیجتے ہیں، انویٹیشن بھیجتے ہیں یا پرماننٹ بلوانا چاہتے ہیں تو بہت زیادہ مشکل ہے، خاص طور پہ یورپین لا اور اسپین لا کے مطابق۔ لیکن اگر آپ اپنے والدین کو بلانا چاہتے ہیں تو وہ کافی زیادہ ایزی ہے، خاص طور پہ اگر ان کی عمر 65 سال سے زیادہ ہے۔ بہت سارے لوگوں کو یہ شک و شبہ ہے کہ اکنومی کے لیے آپ اسٹرانگ ہونے چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ اسٹرانگ ہونے چاہیے، آپ کا رہندہ ٹھیک ہونا چاہیے، اور وہ چیک کرتے ہیں کہ کیا یہ اپنے والدین کا بوجھ اٹھا سکتے ہیں، ان کا خرچہ برداشت کر سکتے ہیں۔ یہ چیزیں بھی اتنی زیادہ میٹر نہیں کرتی جتنی زیادہ آپ کے والدین کی ایج میٹر کرتی ہے، کیونکہ ان کو سب سے زیادہ خطرہ یہ ہے کہ وہ آ کے یہاں پہ پبلک فنڈ اپلائی نہ کریں، مطلب کہ وہ پینشن اپلائی نہ کریں،
دوسری امدادیں اپلائی نہ کریں، کیونکہ 65 سال کے بعد یہ تمام رائٹس ختم ہو جاتے ہیں، یعنی کہ پینشن وغیرہ وہ نہیں لگوا سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آپ کے والدین 65 سال سے اوپر ہیں یا 65 سال ہیں تو ان کے لیے بہت ہی آسان ہے آپ کو بلوانا اور اپنے پاس رکھنا، سیم لائک آپ کے فیملی ممبر۔ تو اس وجہ سے وہ لوگ جن کے والدین اس چیز سے بڑھ چکے ہیں وہ لازمی طور پہ ٹرائی کریں، لازمی طور پہ بلوائیں، بہت زیادہ چانسز ہیں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے ویزے لگ جائیں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔